अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं नुमान इशफाक मुगल और मैं उम्मीद कर सकता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, सोवियत यूनियन के टूटने के साथ दुनिया यूनिपोलर हो गई और एक नई ताकत इमर्ज हुई, जो पहले भी ताकत थी लेकिन अब वो सुपर पावर की फॉर्म में इमर्ज हुई, जिसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका कहते हैं, यानी कि यूएसए सोवियत यूनियन के टूटने के बाद दुनिया की एक अहम ताकतवर जो है मुल्क के तौर पर यूएसए सामने आया। इससे पहले नाजरीन वर्ल्ड थी बायपोलर, जो कोल्ड वार के एरा में रही। कोल्ड वार उस टाइम को कहते हैं, ये 1945 के बाद से ही शुरू हो गया है और ये जब तक सोवियत यूनियन टूटा नहीं है उस वक्त तक ये चलता रहा है, जिसमें यूएसए और सोवियत यूनियन जो हैं एक दूसरे के साथ कन्फ्रंटेशन मोड पर थे। वो एक दूसरे के खिलाफ साजिशें कर रहे थे, जंग उनके दरमियान थी, लेकिन कभी डायरेक्टली उन्होंने अटैक नहीं किया, प्रॉक्सीज के ज़रिए अटैक किया एक दूसरे पर। और इस जो कोल्ड वार में अमेरिका फातिहा हुआ और एक ताकत के तौर पर उभरा। लेकिन दुनिया नाजरीन अब फिर चेंज हो रही है। पहले थी बायपोलर वर्ल्ड, फिर आई यूनिपोलर वर्ल्ड, अब आ रही है मल्टीपोलर वर्ल्ड। मल्टीपोलर वर्ल्ड में डिफरेंट ताकतें दोबारा से इमर्ज हो रही हैं। नाजरीन, जब बायपोलर वर्ल्ड थी तो दुनिया में बैलेंस ऑफ पावर था, दो ताकतों के दरमियान बैलेंस ऑफ पावर था। इस वजह से वो इतने सख्त गलत इकदाम नहीं करती थी, उनको काउंटर करने के लिए कोई नहीं होता था। फिर जब यूनिपोलर वर्ल्ड आई तो अमेरिका जो है नाजरीन एक बॉस की हैसियत से दुनिया पर रूल करने लगा। जो अमेरिका की मर्जी आती अमेरिका कर देता, अमेरिका को कोई रोक सकता नहीं था। पूछने वाले तो एहतजाज करने वाले तो थे, अक़वाम मुत्तहिदा था, लेकिन अमेरिका को कोई रोक नहीं सकता था नाजरीन। लेकिन अब आहिस्ता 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 जो है दोबारा से मैं कहता हूँ कि बैलेंस ऑफ पावर शायद होने वाला है, या मल्टीपोलर वर्ल्ड में हम इंटर हो गए। जब चाइना उठ रहा है, रशिया उठ रहा है, इनका इम्पैक्ट ज़्यादा बढ़ रहा है। खासकर नाजरीन चाइना जो है वो इक़्तिसादी तौर पर काफ़ी ज़्यादा उठ गया है। इस वक्त जो चाइना की जीडीपी है वो अमेरिका के बाद दूसरे जो हैं सेकंड नंबर पर है। और चाइना यही जो है वो माहिरीन कहते हैं कि चाइना जो है अमेरिका को भी आने वाले सालों में क्रॉस कर जाएगा और दुनिया की सबसे बड़ी जीडीपी होगा। लेकिन अभी अमेरिका रूल कर रहा है और चाइना इमर्ज हो रहा है, तो इसकी वजह से नाजरीन दोनों ममालिक के दरमियान कुछ जो है ताल्लुकात बेहतर नहीं हैं। कन्फ्रंटेशन अब ऑन हो गई है। ख़ासकर अमेरिका जो है चाइना को ख़तरा समझता है, इक़्तिसादी पाबंदियाँ चाइना पर आयद करना शुरू कर दी हैं अमेरिका ने। और उसके बाद नाजरीन अगर बात की जाए तो मिलिट्री सतह पर भी दोनों के दरमियान कुछ कन्फ्रंटेशन है साउथ चाइना सी में, जहाँ चाइना कहता है कि ये सारा जो सी है साउथ चाइना का ये मेरा है, जो वो गलत कह रहा है, क्योंकि इंटरनेशनल लॉ भी कोई चीज़ है। अगर ये बड़े ममालिक ही उसको नहीं मान रहे तो फिर क्या फ़ायदा। तो नाजरीन अमेरिका कह रहा है कि यहाँ इंटरनेशनल लॉ अप्लाई होना चाहिए और जो हिस्सा चाइना का है और दूसरे ममालिक का वो हो। लेकिन नाजरीन चाइना नो डाउट एक बहुत बड़ी पावर है। अब अनफॉर्चुनेटली दुनिया चलती है माइट इज़ राइट के कंसेप्ट पर, जिसकी लाठी उसकी भैंस। मोरलिटीज़, अखलाकियात, असूल वो मेरे और आप जैसे गरीब ममालिक के लोगों के लिए होते हैं, वरना जो है ये पावर्स जो हैं वो अपनी मनमानी करती हैं। तो अब नाजरीन अमेरिका और चाइना कन्फ्रंटेशन मोड पर आ गए हैं। अमेरिका चाइना की मुख्तलिफ़ कंपनियों पर पाबंदी लगाता रहा है, ट्रेड टैरिफ लगाता रहा है। यानी कि नाजरीन अमेरिका ये कहता है कि चाइना हर चीज़ की कॉपी कर देता है, हर चीज़ का वो जो है कॉपी पेस्ट कर देता है। जो हम चीज़ बनाते हैं उसकी वो जो है 2 नंबर उसका वर्जन ला के मार्केट में बड़ी कम कीमत में बेच देता है। तो वो ये कह रहे थे कि जो है चाइना हमेशा से कॉपी करता रहा अमेरिकी प्रोडक्ट्स को, और वहाँ चाइना के पास चीप लेबर है। जब चीप लेबर के ज़रिए वो चीज़ बेचता है तो उसको एडवांटेज ज़्यादा होता है, इसलिए हम चाइना की प्रोडक्ट्स पर टैरिफ लगाएंगे। टैरिफ यानी कि मुख्तलिफ टैक्सेस लगाएंगे ताकि वो चीज़ें महंगी हों और लोग उनको ना ख़रीदें, उसके निस्बत अमेरिकी जो हैं चीज़ें ख़रीदें। लेकिन नाजरीन अब एक और मामला हो गया है। अमेरिका ने इस बार जो है चाइना की जो कंपनीज हैं उन पर पाबंदी लगा दी है एक्सपोर्ट करने की। नाजरीन एक्सपोर्ट करने की पाबंदी लगाई है कुछ कंपनियों पर। क्यों लगाई है? इंसानी हकूक़ के मामले में। ये नाजरीन पहली दफ़ा हुआ है अमेरिका कह रहा है कि चाइना इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी कर रहा है। खासकर सिंकियांग जो प्रोविंस है वहाँ पर उगर्स के ख़िलाफ़, और उनको उन्होंने कंसंट्रेशन कैंप्स में रखा हुआ है और उनसे वो ज़बरदस्ती काम करवाते हैं। तो हमारी इतलात हैं कि ये कंपनीज़ जो हैं वहाँ जो उगर मुस्लिम्स हैं उनको उनसे ज़बरदस्ती काम करवाते हैं और उनको उजरत नहीं देते या कम देते हैं। फोर्स्ड लेबर है, जिसकी वजह से हम इन कंपनियों पर पाबंदी आयद करते हैं। तो नाज़रीन चाइना ने कहा है कि इंसानी हकूक़ के नाम पर हमारी सनती तरक्की पर हमला है
یہ چائنا کا الزام ہے اور کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کا جواب دیں گے, امریکہ پر بھی پابندیاں لگائیں گے, لیکن ابھی تک انہوں نے کوئی اس کے بارے میں ڈیٹیل نہیں دی. تو ناظرین, امریکہ کی جانب سے چائنا کی سولر پینل میں استعمال ہونے والے مواد کو درآمد کرنے پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور اس کا انہوں نے کہا ہے کہ یہ اس لیے ہم کر رہے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہاں فورسڈ لیبر کرواتا ہے. تو ناظرین, چین نے کہا ہے کہ ہم رد عمل دیں گے, لیکن ابھی اس کی تفصیلات نہیں بتا سکتے. امریکہ نے یہ پابندی کی یہ وجہ بتائی ہے کہ یہ جبری مشقتوں سے بنوایا گیا ہے, یعنی کہ جبری مشقتیں, جبری طور پر لوگوں کو مجبور کیا جا رہا ہے, اور اس سے یہ کام وہاں پر کروایا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم وہاں پر پابندی لگاتے ہیں. تو ناظرین, امریکی جو کسٹم نے بتایا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جو ہیوچن جو چائنا کی بہت بڑی کمپنی ہے, جو یہ سولر پینلز کے اندر جو ہے وہ جو مواد استعمال ہوتا ہے اس کی ایکسپورٹ کرتی ہے, تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ سنکیانگ میں جو کنسنٹریشن کیمپس میں لوگ ہیں, مزدور ہیں, ان سے زبردستی مشقت کرواتی ہے, اس لیے ہم اس کمپنی پر پابندی عائد کرتے ہیں, یا اب امریکہ کوئی چیز درآمد نہیں کر سکے گی. اور مختلف ممالک میں بھی انہوں نے یہ پابندی عائد کی, یعنی کہ امریکہ جب ناظرین پابندی لگاتا ہے تو اس کا گلوبل امپیکٹ ہوتا ہے, اس کی پابندی گلوبلی ریکگنائز کی جاتی ہے, اور انہوں نے مزید 6 کمپنیوں پر بھی پابندی عائد کی ہے. جبکہ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان زاؤ لی جان نے کہا ہے کہ امریکہ کو سنکیانگ میں صنعتی ترقی کو دبانے کے لیے انسانی حقوق کے نام پر امریکہ سنکیانگ میں صنعتی ترقی دبانے کے لیے انسانی حقوق کا نام استعمال کر رہا ہے, جبکہ وہاں ایسی بات نہیں ہے. امریکہ جن حراستی مراکز کا ذکر کر رہا ہے وہ ٹریننگ سینٹرز ہیں, جہاں ہم نے 10 لاکھ سے زائد لوگوں کو رکھا ہوا ہے, اور اس کا مقصد ہے کہ ان کو روزگار دیا جائے, ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی جائے, اور ان کو انتہا پسندی اور دہشت گردی سے روکا جائے. تو یہ ناظرین امریکہ کی جانب سے کہا ہے. امریکہ نے ناظرین یہ جو پابندی عائد کی ہے اس کا ان پر بھی فرق پڑے گا, کیونکہ جو بائیڈن کہتے ہیں کہ ہمیں انرجی چاہیے تو کلین سورس آف انرجی چاہیے, سولر پینل سے ہم انرجی بنائیں گے, اور ہیوچن جو ہے وہ سب سے بڑا سپلائر ہے, یہ مواد سولر پینل بنانے میں مدد دیتا ہے. تو ہیوچن سے ناظرین گزشتہ 2.5 برسوں میں جو امریکہ کی ٹریڈ کا حجم تھا وہ $6 ملین تھا, اور اب امریکہ نے اس پر پابندی عائد کی ہے, اور اس پابندی کی وجہ یہ بتائی ہے کہ امریکہ جو ہے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر کافی زیادہ تشویش دہ ہے, اور اس کو تشویش ہے وہاں جو چائنا کے اندر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوتی ہیں, اس لیے ہم اس کمپنی پر پابندی عائد کرتے ہیں. اور وہاں جو مزدور کام کر رہے ہیں وہ زبردستی کام کر رہے ہیں, وہ جو کنسنٹریشن کیمپس میں جو مسلمان رکھے ہوئے ہیں ان پر زبردستی چائنا ظلم کر کے کام کروا رہا ہے, تو اس لیے ہم چائنا کی ان کمپنیز پر پابندی لگاتے ہیں. تو ناظرین, چائنا اور جو ہے امریکہ کی ٹریڈ وار جاری ہے, اور یہ جاری رہے گی. دونوں ممالک ایک دوسرے پر پابندی لگاتے ہیں, اور وجہ یہی بتاتے ہیں کہ وہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. چائنا تو یہ نہیں کہتا, بہرحال امریکہ کی جانب سے یہ ہوتا ہے. تو اب دیکھیں گے ناظرین چائنا کیسے ریٹیلیٹ کرتا ہے, لیکن چائنا کو اپنی ہیومن رائٹس کنڈیشنز بہتر کرنی ہوں گی. اگر مسلم کی وجہ سے جو سنکیانگ کنڈیشن ہے وہاں پر اس پر کافی کرٹیسائز ہوا ہے, تو چائنا کو حالات بہتر کرنے ہوں گے اور اپنا گلوبل امیج بھی بہتر بنانے کے لیے. تو ناظرین مجھے آج اس ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے گا, میں جلد آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.